खुदा बाप और बेटे और रूहुल कुद्दस के नाम में आमीन। अजीज़ों, किताब मुक़द्दस में से एक छोटी सी तलावत की जाएगी। पैदाइश की किताब जो मुक़द्दस मूसा की मार्फत तहरीर की गई, और उसका 24वां बाब, चंद जो आयात हैं हम तलावत करेंगे। पैदाइश की किताब का 24वां बाब, आगाज़ में से चंद आयात तलावत की जाएंगी। आप सबसे गुजारिश है बगौर समात फरमाएं। और अब्राहम ज़ईफ और उम्र रसीदा हुआ, और खुदावंद ने सब बातों में अब्राहम को बरकत बख्शी थी। और अब्राहम ने अपने घर के साल खोरदा नौकर से, जो उसकी सब चीजों का मुख्तार था, कहा, तू अपना हाथ जरा मेरी रान के नीचे रख के मैं तुझसे खुदावंद की, जो जमीनों आसमान का खुदा है, कसम लूं कि तू कनानियों की बेटियों में से, जिनमें मैं रहता हूं, किसी को मेरे बेटे से नहीं ब्याहेगा, बल्कि तू मेरे वतन में मेरे रिश्तेदारों के पास जाकर मेरे बेटे इजहाक के लिए बीवी लाएगा। किताब मुकद्दस की तलावत हम सबों के लिए बरकत और शादमानी का बायस हो, आमीन। अजीजा ने ग्रामी, जैसा कि हम सब इस खुशगवार मौका पर हमारे नौजवान जकरिया की और रमीला अंसर की इंगेजमेंट के मौका पर मौजूद हैं, तो आइए चंद बातें हम तारीखी एतबार से, जो रस्मी तौर पर मंगनियां की जाती थी, उनके ताल्लुक से कुछ जानने की कोशिश करते हैं। किताब मुकद्दस की जो खास तौर पर रवायात थी ओल्ड टेस्टामेंट में, ज्यूश कल्चर जो था, और फलस्तीन में आम तौर पर जो शादियां की जाती थी वो दो हिस्सों में तकसीम होती थी। 2 सेपरेट एक्ट्स होते थे उनमें, जिनमें जो पहला है इसको इरूसीन कहते थे, और बाज़ औक़ात इसको किदोशीम भी कहते थे, जिसको हम आमतौर पर मंगनी कहते हैं। और इस पार्ट को बहुत ही ज्यादा अहमियत दी जाती थी, और आमतौर पर अंग्रेजी में इसको बेट्रोथल कहते हैं, बेट्रोथल सेरेमनी या इंगेजमेंट सेरेमनी। असल में ये एक एग्रीमेंट होता था दो पार्टीज और दो फ्रीकैन के दरमियान में, एक खातून और एक मर्द के दरमियान एक एग्रीमेंट होता था। और एग्रीमेंट जो शख्स करवाता था वो एक रब्बाई होता था, जैसे आमतौर पर पास्टर्स होते हैं, और वो इस किस्म का जो एक्ट है या सेरेमनी है उसको परफॉर्म करते हैं। रब्बाई की यह जिम्मेदारी होती थी कि वो सारी कार्रवाई में बाकायदा तौर पर शामिल होता था, मुख्तलिफ स्टेप्स होते थे। और इसके बाद ये जो हमारे यहाँ इंगेजमेंट्स होती हैं, इससे कहीं बढ़कर यहूदियों के यहाँ इसकी कदर अहमियत है, क्योंकि ज्यूश में खास तौर पर खुदा के जो लोग हैं, कौम इसराइल हैं, जब निस्बत हो जाती है खातून की किसी मर्द के साथ, तो ये बहुत ज्यादा, ये तकरीबन शादी का, जो हमारा शादी होता है, सिर्फ जो अज़दवाज का एक ताल्लुक है वो शादी के बाद का है, लेकिन ये उसी के बराबर समझी जाती थी। और ये जो औकात होते थे इसके, अमूमी एतबार से ये 3 तरह के मिलते हैं हमें। यानी बचपन में कई दफा एक एग्रीमेंट, वर्बल एग्रीमेंट उसको हम कहते हैं, वालिदैन कई दफा एक वर्बल एग्रीमेंट पास करते हैं कि फलां बच्चे की फलां बच्ची के साथ शादी होगी, लेकिन ये रजामंदी वालिदैन के बिहाफ पे होती थी, जिसमें कई दफा ऐसा भी होता है कि बड़े होकर बच्चे जो हैं वो फिर उस फैसले के खिलाफ होते थे, और ये आम बात है। और दूसरी जो बात है, लड़कपन में, यानी जब बच्चे ग्रो कर रहे होते हैं, तब भी एक स्टेप होता था कि उनको कहीं और किसी के साथ इंगेज कर दिया जाए, तो उसके सालों बाद फिर शादी का दूसरा स्टेप जो है वो होता था, जिसको वो नीसून कहते थे। और तीसरा, वो जो शादी करते चंद दिन पहले या चंद महीने पहले या चंद साल पहले एक जो रिश्ता कायम करते थे और एक जो रस्म अदा करते थे, उसको बेट्रोथल कहते थे। ये 3 तरह के होते थे, बचपन में, लड़कपन में, या शादी से कुछ देर पहले। तो ये जो रिश्ता है, ये एग्रीमेंट एक होता था कि अब ये दोनों जो है ये आने वाले वक्त में खुदा के हुजूर में शादी के बंधन में बंधेंगे। और एग्रीमेंट जो लोग करते हैं स्टैम्प पेपर पे, या कभी आपने कोई विटनेस कहीं पे बने हो,
آپ کو اس کی امپورٹنس کا بڑا اندازہ ہوگا کہ کس طرح سے ایک اسٹیمپ پیپر ہوتا ہے، سگنیچر ہوتے ہیں، اسٹیمپس ہوتی ہیں، اور باقاعدہ طور پر ایک اگریمنٹ پاس کیا جاتا ہے اسی طرح سے۔ لیکن اس اگریمنٹ میں جہاں ایک ربائے یا ایک پاسٹر گواہ ہوتا ہے، وہیں پہ کلیسیا کے یہ خاندان کے لوگ بھی ہوتے ہیں۔ لیکن ہمارا ایمان ہے، جیسا کہ ملاکی کی کتاب میں بھی لکھا ہے، کہ سب سے بڑا وٹنس جو ہے وہ خدا تعالیٰ کی ذات ہے۔ انسانوں کی گواہی اپنی جگہ پر ہے، لیکن خدا خود ہمارے درمیان میں موجود ہے، اور ہمارے پروگراموں میں وہ ایز اے گواہ، ایز اے وٹنس اور ایز اے خدا ہمیں برکت دینے کے لیے موجود ہوتا ہے۔ تو خدا اپنے لوگوں کو برکت دیتا رہا۔ قدیم فلسطین میں یہ تھا، اور جب وہ انتخاب کرتے تھے، جو ٹیکسٹ میں نے آپ سے پڑھا، آپ کے سامنے پڑھا، اس ٹیکسٹ میں آپ دیکھیں کہ مقدس ابراہم اپنے بیٹے کی، وہ بیٹا جو موعودہ تھا، جس کو خاص برکت ملی تھی، اس کی شادی کے لیے اپنے نوکر کو کسی خاص جگہ پر بھیجتا ہے، اور یہ ہے باپ یا ماں کی طرف سے خاص جگہ پر جا کر منگنی کی یا رشتے کی جو بات کی جاتی ہے، ایک یہ طریقہ کار ہے۔ اور ہاجرہ نے اپنے بیٹے اسماعیل کے لیے بھی بیٹے کے لیے بہو تلاش کی تھی، یہ طریقہ کار تقریباً ملتا جلتا ہے، کلام مقدس میں یہ موجود ہے۔ اور یہودا نے اپنے بیٹے عیر کے لیے پیدائش 38واں باب ایسے ہی کچھ طریقے استعمال کر کے اس کے لیے بہو تلاش کی تھی۔ اور پھر کچھ ایسے بھی واقعات ہیں کہ بچوں نے یا لڑکی نے یا لڑکے نے چناؤ خود کیا، لیکن وہ پھر ماں باپ کے پاس آئے، اور ماں باپ کو انہوں نے کسی طریقے سے ولنگ کیا، اور پھر ماں باپ کی مرضی اس میں شامل ہوئی اور وہ رشتے ہوئے۔ اس کے تعلق سے بھی پیدائش 34ویں باب میں ایک واقعہ ہے، وہاں پہ یعقوب کی بیٹی دینا، اور جس کا رشتہ بعد میں سکم کے ساتھ ہوا تھا، وہ اس طرح سے ہوا تھا، پہلے ان کی بات چیت ہوئی، بعد میں والدین ایگری ہوئے۔ اور سمسون کی جو واردات ہے، کہانی ہے، وہ دوسری ہے کہ وہاں پہ ایسا واقعہ موجود ہے۔ اب جتنے بھی یہ واقعات ہیں، یہ سارے لوگ والدین شامل ہوتے تھے یا والدین کو لے کر رشتہ کرتے تھے۔ ایسے بھی کچھ واقعات ہوئے ہیں کہ لوگوں نے خلاف والدین یا والدین کی مرضی کے خلاف رشتے کیے۔ ایک واقعہ ہے عیساؤ کا۔ عیساؤ کے تعلق سے آپ جانتے ہیں، اور بہت زیادہ تاریخ ہے اس کی، لیکن عیساؤ کے تعلق سے عام بات یہ ہے کہ اس نے اپنی مرضی سے اور اپنے ماں باپ کی رضامندی کے بغیر شادی کی تھی۔ یعنی کہ یہ وہ واقعات ہیں، چند ایک جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جیوش میں یا ہسٹوریکلی وہ کیسے شادیاں کرتے تھے۔ تو یہ ایک ایگریمنٹ ہے، ہمارے ہاں لوگوں کو اس کی اتنی قدر و اہمیت کا پتہ نہیں ہے۔ آپ کو ایک بہت بڑی مثال ہے مقدس یوسف کی اور مقدسہ مریم کی، ان کی منگنی ہوئی تھی، تو اس لیے یہ بہت ہی اہم، بہت ہی مبارک رشتہ ہے، شادی سے پہلے منگنی کا رشتہ بھی، اور یہ خدا کی مرضی سے ہوتا رہا ہے، خدا کے لوگ اس کو کرتے رہے ہیں۔ یہ ایک ایگریمنٹ ہے، اور خاص طور پر آپ دونوں کے لیے کہ جب آپ نے خدا کے حضور میں یہ وعدہ کیا کہ آنے والے وقت میں، وقت مقررہ پھر آپ کی شادی ہوگی، اس سے پہلے ازدواج کا رشتہ آپ قائم نہیں کر سکتے، لیکن ایک رسپیکٹ والا رشتہ کہ خدا نے آپ دونوں کی نسبت قائم کی ہے، خدا خود گواہ ہے اور اتنے سارے لوگ گواہ ہیں، اور یہ خدا کی طرف سے بلیسنگ ہے۔ تو یہ ایک نسبتی دن ہے، بیٹروتھل کا دن ہے، جس دن ان دونوں کی، زکریا کی اور امیلا کی جو ہے منگنی یا بیٹروتھل سرمنی ان کی ہوگی۔ تو جیسے جیوش پوچھتے تھے، اور میں بھی آپ کے سامنے ان سے پوچھنا چاہوں گا، زکریا کیا آپ اپنی مرضی سے، اپنی خوشی سے رمیلا کے ساتھ منگنی کے لیے موجود ہیں؟ رمیلا آپ بھی اپنی خوشی سے، اپنی آزاد مرضی سے موجود ہیں؟ تو بیٹروتھل میں خدا خود بھی موجود ہے اور ہم سب بھی وٹنس ہیں۔ تو خدا آپ دونوں کو بہت زیادہ برکت دے۔ آئیے بھائی صاحب آپ بھی آ جائیں۔ آئیے سب لوگ اپنے آپ کو خدا کے حضور میں جھکائیں۔